दुनिया के पहले इंसान हजरत आदम अलैहिस्सलाम और पहली महिला बीबी हव्वा अलैहिस्सलाम के माध्यम से अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इस दुनिया में इंसानी नस्ल बढ़ाना शुरू किया। इंसानी नस्ल बढ़ाने का तरीका ये था कि हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम हर साल 2 जुड़वा बच्चे पैदा करती थीं। इन जुड़वा बच्चों में से एक लड़का और एक लड़की होती थी। हजरत आदम अलैहिस्सलाम और बीवी हव्वा के पहले जुड़वा जोड़े के लड़के का नाम काबिल और लड़की का नाम अकलीमा रखा गया था। दूसरे जोड़े के लड़के का नाम हाबिल और लड़की का नाम गाजा था। काबिल की जुड़वा बहन अकलीमा बेहद खूबसूरत थी। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उन्हें बेशुमार सुंदरता से नवाजा था। दूसरी ओर हाबिल की जुड़वा बहन गाजा उतनी खूबसूरत नहीं थी। इसी तरह हर साल बीबी हव्वा अलैहिस्सलाम जुड़वा बच्चे पैदा करती रही और इंसानी नस्ल बढ़ती रही। जब उनके पहले 2 जोड़े बच्चे शादी के लायक हुए तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने एक खास हिदायत के साथ हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम को आदम अलैहिस्सलाम के पास भेजा। हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम ने आदम अलैहिस्सलाम के पास आकर कहा, ए अल्लाह के नबी आदम, आपके पहले 2 जोड़ों के बेटे बेटियों की शादी की उम्र हो गई है। अल्लाह रब्बुल आलमीन का मकसद इंसानी नस्ल को बढ़ाना है, इसलिए आप उनकी शादी करा दीजिए। लेकिन इसमें अल्लाह का हुक्म ये है कि एक ही जोड़े के लड़के और लड़की की शादी नहीं हो सकती, बल्कि पहले जोड़े के लड़के की शादी दूसरे जोड़े की लड़की से होगी। सावधान रहें, किसी भी हालत में एक ही जोड़े के लड़के लड़कियों की शादी ना हो। ये कहकर हजरत जिब्रील अलैहिस्सलाम चले रहे। अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से हिदायत मिलने पर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अपने दोनों बेटों हाबिल और काबिल को बुलाया और कहा, ए मेरे बेटो, अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से एक खास हुक्म आया है। तुम्हारी शादी की उम्र हो गई है। अल्लाह रब्बुल आलमीन का मकसद इंसानी नस्ल को बढ़ाना है, इसलिए मैं तुम्हारी शादी कराना चाहता हूँ। तुम लोग सुन लो, शादी के मामले में अल्लाह रब्बुल आलमीन का हुक्म यह है कि एक ही जोड़े के लड़के लड़की की शादी नहीं हो सकती, बल्कि पहले जोड़े की लड़की की शादी दूसरे जोड़े के लड़के से होगी और दूसरे जोड़े के लड़के की शादी पहले जोड़े की लड़की से होगी। इसलिए काबिल की शादी गाजा से होगी और हाबिल की शादी अकलीमा से होगी। पिता की नसीहत सुनकर हाबिल चुप रहा, लेकिन काबिल ने सख्त एतराज किया। उसने विरोध करते हुए कहा, ए हमारे पिता, आप हमें जो हुक्म दे रहे हैं ये जुल्म और बेइंसाफी है। अकलीमा मेरे साथ पैदा हुई है तो तर्क यही कहता है कि उसकी शादी मुझसे ही हो, और गाजा हाबिल के साथ पैदा हुई है तो उसकी शादी हाबिल से ही हो। मेरी बहन अकलीमा बहुत खूबसूरत है, जबकि गाजा बहुत बदसूरत है। मैं अपनी बहन अकलीमा के अलावा किसी और से शादी नहीं करूंगा। काबिल अपनी बदसूरत बहन गाजा से शादी करे और मैं अपनी खूबसूरत बहन अकलीमा से शादी करूंगा। अल्लाह ताला ने तो हमें माँ के पेट में जोड़े जोड़े बनाया है, तो फिर दुनिया में पैदा होने के बाद आप ये जोड़ा क्यों तोड़ना चाहते हैं? ये तो बड़ा जुल्म और बेइंसाफी का हुक्म है। काबिल ने आगे कहा, पिताजी, मुझे लगता है कि आप हाबिल को मुझसे ज्यादा प्यार करते हैं, इसलिए उसकी शादी मेरी खूबसूरत बहन अकलीमा से कराना चाहते हैं। मैं आपको साफ साफ बता रहा हूँ, मैं हाबिल के साथ अकलीमा की शादी किसी भी हालत में मंजूर नहीं करूंगा, चाहे जो भी हो। मैं अपनी बहन अकलीमा से ही शादी करूंगा। अगर हमारी शादी को लेकर कोई हादसा होता है तो उसके जिम्मेदार आप होंगे। काबिल की बात सुनकर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने कहा, बेटा, शायद तुम ये समझ रहे हो कि ये मेरी अपनी बनाई हुई बातें हैं। मैं अपनी तरफ से कुछ नहीं कर रहा हूँ, बल्कि मैं तुम्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म सुना रहा हूँ। और तुम ये जान लो, मैं अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म में जरा भी बदलाव नहीं कर सकता। उनके हुक्म के मुताबिक ही तुम्हारी शादी होगी। मैं एक बार उनका हुक्म ना मानकर जन्नत से दुनिया में भेजा गया हूँ। मैं दोबारा कभी उनका कोई हुक्म नहीं तोड़ूंगा। अगर मैं दोबारा अपने परवरदिगार के हुक्म के खिलाफ जाऊंगा तो मुझे नहीं पता कि मुझ पर क्या मुसीबत आएगी। मैं अपने परवरदिगार के अजाब और सजा से बहुत डरा हुआ हूँ। इसलिए ए मेरे बेटे, दिल से अल्लाह रब्बुल आलमीन का हुक्म मान लो और उन्होंने जिस तरह शादी का हुक्म दिया है उसी के मुताबिक शादी के लिए तैयार हो जाओ। लेकिन हजरत आदम अलैहिस्सलाम की कोई भी नसीहत काबिल के कानों तक नहीं पहुंची। वो अपनी जिद पर अड़ा रहा। हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने उनसे कहा, ठीक है, तुम दोनों अभी जाओ। मैं इस बारे में अल्लाह रब्बुल आलमीन के अगले हुक्म का इंतजार करूंगा। उसके बाद मैं तुम्हें अल्लाह रब्बुल आलमीन का हुक्म बता दूंगा। इसके बाद हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने अल्लाह रब्बुल आलमीन के दरबार में दुआ की, ए मेरे रब, मेरे बच्चों की शादी के बारे में जो फितना पैदा हुआ है वो सब आपने देखा है। मुझे इस बारे में एक बेहतरीन फैसला दीजिए ताकि उन्हें इसका कोई सबूत मिल सके। हजरत आदम अलैहिस्सलाम की दुआ के जवाब में अल्लाह रब्बुल आलमीन के हुक्म के साथ जिब्रील अलैहिस्सलाम उनके पास आए और बोले, ए आदम, आप अपने दोनों बेटों को कुर्बानी देने का हुक्म दे। वे अपनी कुर्बानी पहाड़ पर रखाएंगे। जिसकी कुर्बानी कबूल होगी वही अकलीमा से शादी करेगा। अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से ऐसा हुक्म मिलने पर हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने दोबारा अपने बेटों को बुलाया और कहा, ए मेरे बेटो, अल्लाह रब्बुल आलमीन का हुक्म है कि तुम दोनों कुर्बानी दो और अपनी कुर्बानी पहाड़ के ऊपर रखाओ। जिसकी कुर्बानी को अल्लाह रब्बुल आलमीन कबूल करेंगे वो अकलीमा से शादी कर पाएगा। इसलिए जाओ और अपनी कुर्बानी पहाड़ के ऊपर रखाओ। हजरत आदम अलैहिस्सलाम के ज़माने में कुर्बानी का नियम था कि कुर्बानी का गोश्त पहाड़ के ऊपर रखा जाता था।
اللہ رب العالمین جس کی قربانی قبول کرتے تھے اس کی قربانی کو آگ آ کر جلا دیتی تھی۔ یہ قربانی کے قبول ہونے کا نشان تھا۔ پتا کا حکم پا کر حابل اور قابل اپنی اپنی چیزوں میں سے قربانی کا سامان لینے چلے گئے۔ قابل کسان تھا، وہ کھیتی باڑی کر کے اناج پیدا کرتا تھا، اس لیے اس نے اپنے کھیتی کے سامان میں سے قربانی کا سامان اکٹھا کرنے کا ارادہ کیا۔ دوسری طرف حابل ایک چرواہا تھا، وہ بھیڑیں چرا کر اپنی زندگی چلاتا تھا، اس لیے اس نے اپنی بھیڑوں میں سے سب سے اچھی اور موٹی بھیڑ کو اللہ کی راہ میں قربان کرنے کے لیے چنا۔ اس کے بعد قابل اور حابل اپنی قربانی پہاڑ کے اوپر رکھائے۔ مفسر کرام نے بتایا ہے کہ حضرت آدم علیہ السلام بھی ان کے ساتھ اس جگہ پر موجود تھے۔ اس کے تھوڑی دیر بعد ہی اللہ رب العالمین کی طرف سے آگ کا ایک ٹکڑا آیا اور اس نے حابل کی قربانی کو جلا دیا۔ یہ دیکھ کر حابل بہت خوش ہوا اور اللہ رب العالمین کا شکریہ ادا کرنے لگا۔ دوسری اور قابل شرم، پچھتاوے، جلن کو غصے میں ایک خونخوار شکل میں آ گیا۔ اس نے آدم علیہ السلام سے کہا، پتا جی آپ حابل سے زیادہ پیار کرتے ہیں اور آپ نے اس کے لیے دعا کی، اس لیے اس کی قربانی قبول ہوئی، لیکن آپ مجھ سے پیار نہیں کرتے اور آپ نے میرے لیے دعا نہیں کی، اس لیے میری قربانی قبول نہیں ہوئی۔ اس نے حابل کو دیکھ کر کہا، حابل میں ضرور تمہیں مار ڈالوں گا۔ حابل نے جواب دیا، اے بھائی اگر تم مجھے مارنے کے لیے اپنا ہاتھ بڑھاؤ گے تو میں تمہیں مارنے کے لیے اپنا ہاتھ نہیں بڑھاؤں گا۔ میں چاہتا ہوں کہ تم میرے پاپ اور اپنے پاپ کا بوجھ اٹھاؤ، اور اللہ رب العالمین تو صرف متقیوں کی طرف سے ہی قربانی قبول کرتے ہیں۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اس سے کہا، بیٹا تم نے اپنی آنکھوں سے دیکھ لیا کہ اللہ رب العالمین کی مرضی اور اچھا کیا ہے، اس لیے اللہ رب العالمین کی مرضی اور اچھا پر راضی رہو۔ تم حابیل کے ساتھ اچھے رشتے بنائے رکھو اور اللہ رب العالمین کے حکم کے مطابق شادی کرنے کے لیے تیار ہو جاؤ، اس سے اللہ رب العالمین بہت خوش ہوں گے اور دنیا اور آخرت دونوں جہانوں میں تمہارا بھلا ہوگا۔ لیکن قابل نے پتا کی کسی بھی بات پر دھیان نہیں دیا، وہ اپنی بے عزتی کی آگ میں حابل سے اور بھی زیادہ دشمنی رکھنے لگا۔ اس نے پکا ارادہ کر لیا کہ وہ کسی بھی طرح حابل کو مار ڈالے گا۔ اس کے بعد سے وہ حابل کو مارنے کے لیے موقع کی تلاش کرنے لگا، لیکن حضرت آدم علیہ السلام کے موجود ہونے کی وجہ سے اسے کوئی موقع نہیں مل پا رہا تھا۔ اس کے کچھ دن بعد ہی اللہ رب العالمین کی طرف سے حضرت آدم علیہ السلام کے پاس حکم آیا، اے آدم تم میرے گھر بیت اللہ کی زیارت کرنے کے لیے مکہ کی طرف جاؤ۔ حضرت آدم علیہ السلام نے اللہ رب العالمین کی طرف سے یہ حکم ملنے پر آسمان کی طرف دیکھ کر کہا، اے آسمان کیا تم میرے بچوں کی حفاظت کی ذمہ داری لوگے؟ آسمان نے جواب دیا، اے آدم میں تمہارے بچوں کی حفاظت کی ذمہ داری نہیں لے پاؤں گا۔ اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام نے پہاڑ کو دیکھ کر کہا، اے پہاڑ کیا تم میرے بچوں کی حفاظت کی ذمہ داری لے پاؤ گے؟ پہاڑ نے جواب دیا، اے آدم میں تمہارے بچوں کی حفاظت کی ذمہ داری نہیں لے پاؤں گا۔ پھر حضرت آدم علیہ السلام نے زمین کو دیکھ کر کہا، اے زمین کیا تم میرے بچوں کی حفاظت کی ذمہ داری لے پاؤ گی؟ زمین نے بھی حضرت آدم علیہ السلام کو وہی جواب دیا۔ تب حضرت آدم علیہ السلام نے حابل سے کہا، اے حابل کیا تم میرے بچوں کی رکشا کا دائتو سویکار کر سکتے ہو؟ حابل نے کہا، اے میرے پتا اگر اللہ مجھ پر کرپا کرے تو میں یہ دائتو سویکار کرنے کے لیے تیار ہوں۔ اس کے بعد حضرت آدم علیہ السلام اور بی بی حوا علیہ السلام نے بچوں کی دیکھ بھال کا ذمہ حابل کو سونپا اور مکہ کے لیے روانہ ہو گئے۔ حابل علیہ السلام کے حج پر جانے کے بعد قابیل کو اپنا مقصد پورا کرنے کا ایک بڑا موقع مل گیا۔ اتنے دنوں تک وہ پتا کی صدا کے ڈر سے اپنا مقصد پورا نہیں کر پا رہا تھا، لیکن جب پتا ان سے دور چلے گئے تو پھر کس بات کا ڈر۔ ایک دن حابل بکریاں چرانے کے لیے میدان میں گیا، پھر وہ تھک کر ایک پیڑ کی چھاؤں میں سو گیا۔ جب قابل نے دیکھا کہ حابل ایک سنسان جگہ پر پیڑ کی چھاؤں میں اکیلا سو رہا ہے تو اس نے اسے ایک خاص موقع سمجھا۔ اس نے سوچا کہ حابل کو مارنے کا یہی صحیح سمے ہے، لیکن اسے ایک مشکل کا سامنا کرنا پڑا۔ وہ مار تو دے گا لیکن کس طریقے سے، یہ وہ طے نہیں کر پایا۔ چونکہ اس سے پہلے کسی نے کسی انسان کو نہیں مارا تھا، اس لیے قابل کو یہ طریقہ پتا نہیں تھا۔ انسانوں کا ہمیشہ کا دشمن ابلیس یعنی شیطان جب یہ دیکھا کہ قابل ہتیا کو لے کر ایک خاص پریشانی میں ہے تو وہ سوچنے لگا کہ اس کی مدد کرنا میری ذمہ داری ہے۔ دراصل وہ ایسے ہی ایک موقع کا انتظار کر رہا تھا، اس لیے اس نے دیر نہ کرتے ہوئے ایک مسافر کے روپ میں قابل کے سامنے خود کو ظاہر کیا۔ پھر اس نے اپنی شیطانی طاقت سے ایک بناوٹی سانپ بنایا۔ سانپ دھیرے دھیرے انسان کے روپ میں ابلیس کی طرف بڑھنے لگا۔ ابلیس نے زمین سے ایک پتھر اٹھایا اور سانپ کے سر پر نشانہ لگا کر پھینک دیا۔ اس سے سانپ کا سر چکناچور ہو گیا اور سانپ وہیں مر گیا۔ ہتیا کرنے کا یہ طریقہ دیکھ کر قابل بہت خوش ہوا اور اس نے طے کر لیا کہ وہ اسی طریقے سے اپنے بھائی حابل کو مارے گا۔ ہتیا کرنے کا طریقہ سیکھنے کے بعد قابل دھیرے دھیرے حابل کی طرف بڑھنے لگا۔ جب وہ حابل کے پاس پہنچا تو اس نے ایک بڑا سا پتھر اپنے ہاتھ میں اٹھا لیا، پھر اس پتھر کو سوئے ہوئے حابل کے سر پر زور سے پھینک دیا۔ پتھر کے وار سے حابل کا سر پھٹ کر چکناچور ہو گیا اور وہ اسی وقت موت کی نیند سو گیا۔ حابل کی موت تو ہو گئی، لیکن اب ایک نئی سمسیا سامنے آ گئی، اور وہ یہ تھی کہ حابل کی مردہ جسم کو کیسے چھپایا جائے، وہ خود کو کیسے بچائے گا۔ اس کے من میں یہ خیال آیا کہ اگر حابل کی لاش اسی طرح پڑی رہی تو اس کی موت کی خبر ضرور پتا کے کانوں تک پہنچے گی، اور وہ یقیناً سمجھ جائیں گے
कि मैंने ये कत्ल किया है, इसलिए हाबिल की मौत की खबर किसी भी तरह पिता के कानों तक ना पहुंचे और ना ही वे उसकी लाश को ढूंढ पाएं, इसके लिए उसकी लाश को छिपाना जरूरी था। लेकिन काबिल समझ नहीं पा रहा था कि वो अपने भाई हाबिल को कैसे दफनाएगा। चूंकि इससे पहले ये काम दुनिया में किसी ने नहीं किया था, इसलिए काबिल अपने भाई हाबिल की लाश कंधे पर उठाकर इधर उधर घूमने लगा और वो सोचने लगा कि इस लाश को कैसे छिपाया जाए। कई मुफस्सिरीन किराम ने कहा है कि काबिल इस तरह अपने भाई की लाश लेकर 1 साल तक घूमता रहा। कुछ के मुताबिक वो कुछ महीने तक घूमा और कुछ का कहना है कि कुछ दिन या कुछ हफ्तों तक घूमा था। सही बात तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ही जानते हैं। जब काबिल अपने भाई हाबिल के मुर्दा जिस्म को कंधे पर उठाकर इस तरह घूम रहा था तो अल्लाह रब्बुल आलमीन ने ये चाहा कि उसे 2 घटिया जानवरों के जरिए इंसान को दफनाने का काम सिखा दें। इसलिए उन्होंने उसके सामने 2 कौवे भेजे। दोनों कौवे काबिल के सामने आकर बहुत बुरी तरह लड़ने लगे। वे एक दूसरे को अपनी चोंच से मारने लगे। फिर एक कौवे ने दूसरे कौवे को मार दिया। फिर जिंदा कौवे ने अपनी चोंच से एक गड्ढा खोदा और मरे हुए कौवे को उस गड्ढे में रखकर उस पर मिट्टी डाल दी और उड़ गया। कौवों से इंसान को दफनाने का ये तरीका देखकर काबिल बहुत खुश हुआ और उसने दिल ही दिल में बहुत शर्मिंदा हुआ और खुद को धिक्कारने लगा। अफसोस, मैं इस मामूली कौवे जितना भी समझदार नहीं हूँ। एक कौवा इंसान को दफनाने का जो तरीका जानता है वो तरीका भी मुझे नहीं पता। मैं इस कौवे जैसा भी नहीं बन पाया। मैं कितना घटिया हूँ। कौवों से इंसान को दफनाने का ये तरीका सीखने के बाद काबिल ने भी अपने भाई हाबिल को दफनाने के लिए एक कब्र खोदी। उसके बाद उस कब्र में हाबिल की लाश रखकर उस पर मिट्टी डाल दी। हाबिल की लाश दफनाने के बाद वो निश्चिंत हो गया और मन ही मन सोचने लगा, जो भी हो मैं इस मुसीबत से छुटकारा पा गया। अब मुझे कौन रोक सकता है? अकलीमा से तो मैं शादी करूंगा ही। ये सब सोचते हुए वो रास्ते पर चल रहा था और इंतजार कर रहा था कि कब वो घर पहुंचेगा। उसी समय अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जमीन को हुक्म दिया, ऐ जमीन, तुम काबिल के जिस्म को घुटनों तक निगल लो, उसे हिलने डुलने मत दो। उसने अपने भाई को मारकर महापापी का काम किया है। जमीन ने उसी वक्त अल्लाह रब्बुल आलमीन का हुक्म माना और काबिल को घुटनों तक निगल लिया। बदकिस्मत काबिल अपने पैर खींचकर जमीन से नहीं निकाल पाया। वो समझ गया कि ये सजा अल्लाह रब्बुल आलमीन की तरफ से आई है। ये बात समझकर वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के दरबार में गिड़गड़ा कर कहने लगा, ऐ मेरे मालिक, इब्लीस ने गुनाह करके सिर्फ आपके दरबार से निकाला गया था, लेकिन जमीन ने उसे इस तरह नहीं निगला था। क्या मेरा गुनाह इब्लीस के गुनाह से भी बड़ा है कि जमीन ने मुझे इस तरह निगल लिया? अल्लाह की तरफ से उसे जवाब दिया गया, ऐ बदमाश, उसने कितना भी बड़ा गुनाह किया हो, उसने अपने हाथों से अपने भाई को नहीं मारा था। काबिल ने फिर कहा, ऐ मेरे मालिक, मेरे पिता ने जन्नत में रहते हुए आपके हुक्म की नाफरमानी करके एक बड़ा गुनाह किया था। आपने उसे सजा तो दी, लेकिन जमीन ने उसे भी इस तरह नहीं निगला था। अल्लाह की तरफ से जवाब आया, ऐ जालिम, तुम्हारे पिता ने मेरा हुक्म ना मानकर अपने ऊपर ही जुल्म किया था, लेकिन तुमने ऐसा गुनाह किया है जिसमें दूसरों का हक मारा गया है। तुमने दूसरों पर जुल्म किया है, इसलिए तुम्हारा गुनाह सबसे बड़ा है। इसके बाद अल्लाह रब्बुल आलमीन ने जमीन को हुक्म दिया, ऐ जमीन, तुम काबिल के जिस्म को उसके सीने तक निगल लो। उसी वक्त जमीन ने अल्लाह रब्बुल आलमीन का हुक्म माना और काबिल के जिस्म को सीने तक निगल लिया। तब काबिल घबराकर और बेताब होकर अल्लाह के दरबार में दुआ करने लगा, ऐ मेहरबान मालिक, मैंने इब्लीस के बहकावे में आकर बिना सोचे समझे अपने भाई हाबिल को मार दिया और ये गलत काम किया। वाकई इससे बड़ा गलत काम और कुछ नहीं हो सकता। लेकिन ऐ मेहरबान, आपकी रहमत बहुत बड़ी है, आप सब कुछ माफ कर सकते हैं। ऐ अल्लाह, मैंने अपने पिता से सुना है कि आपने उनके गुनाह को अपने प्यारे हबीब मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सदके में माफ कर दिया था। मुझे भी आप अपने उस महान हबीब की बरकत के सदके में माफ कर दीजिए। तब अल्लाह रब्बुल आलमीन ने अपने प्यारे हबीब के सम्मान को बचाने के लिए जमीन से कहा, ऐ जमीन, तुम काबिल को छोड़ दो। काबिल जमीन के चंगुल से आजाद होने के बाद सोचने लगा, जो भी हो मैं इस मुसीबत से बच गया, अब मुझे कौन रोक सकता है? अकलीमा से तो मैं शादी करूंगा ही। काबिल के इस तरह सोचने के साथ ही अल्लाह रब्बुल आलमीन का एक अजाब का फरिश्ता आया और उसे पकड़ लिया और उसे एक पहाड़ में कैद करके उसके सिर पर एक पत्थर से मारा। उसी वक्त काबिल की मौत हो गई और अल्लाह रब्बुल आलमीन ने उसे फिर से जिंदा कर दिया। दोबारा उस फरिश्ते ने उसके सिर पर पत्थर से मारा और वो फिर से मर गया। कहा जाता है कि कयामत तक ये फरिश्ता काबिल को इसी तरह सजा देता रहेगा। सही मुस्लिम शरीफ में पैगंबर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ओर से ये हदीस वर्णित है। पैगंबर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा, कयामत तक जितनी भी अन्यायपूर्ण हत्याएं होंगी, उस पाप का एक हिस्सा आदम अलैहिस्सलाम के बेटे काबिल के कर्मों में लिखा जाएगा, क्योंकि वो पहला व्यक्ति था जिसने हत्या जैसे इस भयानक पाप को पृथ्वी पर शुरू किया था। जब काबिल ने हाबिल को मार डाला तब आदम अलैहिस्सलाम हज करने के लिए मक्का शरीफ में थे। आदम अलैहिस्सलाम देश लौटकर हाबिल को ना पाकर अपने बच्चों से पूछा, हे बेटो, क्या तुम अपने भाई हाबिल के बारे में कुछ जानते हो? मैं उसे देख क्यों नहीं पा रहा हूँ? आदम अलैहिस्सलाम के बच्चों ने उन्हें जवाब दिया, हे पिता, आपके हज पर जाने के कुछ दिनों बाद से ही हम अपने भाई हाबिल और काबिल दोनों को नहीं देख रहे हैं। हमने उन्हें बहुत ढूंढा, लेकिन उनका कोई पता नहीं चला।
ہم نہیں جانتے کہ وہ کہاں ہیں، کیا کر رہے ہیں۔ ان کی باتیں سن کر آدم علیہ السلام سمجھ گئے کہ ضرور قابل نے حابل کو مار ڈالا ہے، اور اس نے تو اسے پہلے ہی مارنے کی دھمکی دے رکھی تھی، اور اس جھگڑے کا ایک ماتر کارن ان کے پتر قابل کی انیائے پورن ضد تھی، یہ وہ جانتے تھے۔ اس لیے قابل کے کارن ان کے من میں کوئی دکھ نہیں ہوا، لیکن حابل کو کھو کر وہ بالکل شوکاکل ہو گئے۔ اس کے بعد انہوں نے اللہ رب العالمین کے دربار میں روتے روتے پرارتھنا کی، ہے اللہ، اگر حابل کو مار دیا گیا ہے تو اس کی قبر اور شو کا نشان مجھے دکھا دے، اس سے مجھے شانتی ملے گی۔ آدم علیہ السلام کی اس دعا کے جواب میں اللہ رب العالمین نے انہیں بتایا، ہے آدم، تمہارے بیٹے قابل نے تمہارے بیٹے حابل کو مار ڈالا ہے، اس لیے قیامت تک اسے اس پاپ کی سزا بھگتنی پڑے گی، اور دنیا میں تمہارے جتنے بھی بچے انیائے پورن ڈھنگ سے ہتیا کریں گے، اس ہتیا کے پاپ کا ایک حصہ تمہارے بیٹے قابل کے کرموں میں لکھا جائے گا۔ اس کے بعد اللہ رب العالمین نے انہیں حابل کی مرتیو کے استھان اور اس کی قبر کے بارے میں بتا دیا۔ اللہ رب العالمین کی اور سے یہ خبر جاننے کے بعد آدم علیہ السلام اس استھان پر گئے، اور انہوں نے قبر سے حابل کا شو اٹھا کر دیکھا، اس کا سر کچل دیا گیا تھا اور اس کے پورے شریر پر ابھی بھی خون لگا ہوا تھا۔ تب حضرت آدم علیہ السلام حابل کا شو گھر لے آئے۔ بیٹے کی یہ حالت دیکھ کر بی بی حوا علیہ السلام بھی روتے روتے بے حال ہو گئی۔ اس کے بعد انہوں نے فیصلہ کیا کہ وہ حابل کے شو کو ایک صندوق میں رکھ کر اپنے پاس ہی رکھیں گے۔ ان کے اس وچار کے بعد جبریل علیہ السلام اللہ کا حکم لے کر ان کے پاس آیا اور کہا، ہے آدم اور حوا، آپ نے جو فیصلہ لیا ہے وہ اللہ رب العالمین کا فیصلہ نہیں ہے۔ کسی بھی مرت ویکتی کو آپ اپنے پاس نہیں رکھ سکتے، بلکہ اللہ رب العالمین کا حکم ہے کہ آپ اسے اچھی طرح سے اسنان کرا کر زمین میں پھر سے دفنا دیں۔ جبریل علیہ السلام کی صلاح پر حضرت آدم علیہ السلام نے پھر سے اپنے بیٹے حابل کے شو کو اچھی طرح سے کفن پہنا کر دفنا دیا۔ پریہ درشکوں، یہ تھی حابل اور قابل کی ہتیا کی گھٹنا۔ ہر دن نئے نئے ویڈیو پانے کے لیے ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو پر ضرور کمنٹ کریں۔ امید ہے آپ سب اچھے اور سوستھ رہیں گے۔ السلام علیکم۔